तो शुरू करते हैं जी। सबसे पहले देखते हैं झेलम का कौमी असम्बली का पहला हलका NA 60। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो उम्मीदवार हैं वो हैं जी हसन अदील एडवोकेट, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से यहाँ पे बिलाल अज़हर कियानी हैं जो कि जनरल अज़हर के बेटे हैं। और ये जो हलका है ये तहसील स्वाहा और तहसील दीना, मंगला और डोमली के इलाकों पर मुश्तमिल है। यहाँ पे आपको मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बड़ा ज़बरदस्त मुकाबला देखने को मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू द माई चैनल। व्यूअर्स, मुख्तलिफ हलकों की इंतखाबी और सियासी सूरत हाल आपके सामने रख रहा हूँ 8 फरवरी के इलेक्शन के पस मंज़र में। तो आज ये आपके साथ डिस्कस करना है झेलम शहर। झेलम जो है पाकिस्तान का सबसे छोटा शहर जो है इसको कहा जाता है। आज की वीडियो में हम देखते हैं कि झेलम शहर की जो इंतखाबी सूरत हाल वो क्या है, और यहाँ पे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार कौन है, पीटी के उम्मीदवार कौन है, साथ साथ दीगर तफसीलात आपके सामने रखूँगा। तो ओवरऑल अगर मैं आपके सामने सूरत हाल रखूँ तो झेलम में कौमी असम्बली की कुल 2 सीटें हैं, NA 60 और NA 61, और सूबाई असम्बली की सीटें हैं झेलम में 3, PP 24, 25 और 26। तो 2018 तक झेलम जो है ये मुस्लिम लीग नून का गढ़ रहा है, लेकिन 2018 के बाद झेलम जो है मुकम्मल तौर पे ये PTI की गोद में चला गया, और झेलम में तमाम 5 सीटों के ऊपर NA 60 और NA 61 यानी कि कौमी असम्बली की सीटें, और PP 24, 25 और 26, इन 3 सीटों को यानी कि कुल मिला के 5 सीटों के ऊपर कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के मिला के इन 5 सीटों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीते थे। NA 60 से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चौधरी फराह अल्ताफ़ जीते थे, और NA 61 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार फ़वाद चौधरी जीते थे। मौजूदा जो सूरत हाल है ये किस तरह की है और सूरत हाल किसके फेवर में है, तो आइए जी डिटेल की तरफ चलते हैं। तो शुरू करते हैं जी। सबसे पहले देखते हैं झेलम का कौमी असम्बली का पहला हलका NA 60। यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो उम्मीदवार हैं वो हैं जी हसन अदील एडवोकेट, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से यहाँ पे बिलाल अज़हर कियानी हैं जो कि जनरल अज़हर के बेटे हैं। और ये जो हलका है ये तहसील स्वाहा और तहसील दीना, मंगला और डोमली के इलाकों पर मुश्तमिल है। यहाँ पे आपको मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बड़ा ज़बरदस्त मुकाबला देखने को मिलेगा। ये हलका जो है यहाँ पे जो दोनों उम्मीदवार हैं कौमी असम्बली के, बिलाल अज़हर कियानी और PTI की हसन अदील एडवोकेट, दोनों ही ना तजर्बाकार हैं, और हलके में जो है वो नए उम्मीदवार हैं, पहली दफ़ा कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ रहे हैं। अलबत्ता जो PTI के उम्मीदवार हैं हसन अदील एडवोकेट, उनको ये एडवांटेज हासिल है कि उनके वालिद कौमी असम्बली का इलेक्शन जो है वो पहले भी एक दफ़ा लड़ चुके हैं, और उनके इसके अलावा सूबाई असम्बली, पंजाब की सूबाई असम्बली के इलेक्शन 2-3 दफ़ा वो जीत भी चुके हैं। तो इसलिए जो हसन अदील एडवोकेट हैं उनको उनके वालिद की तरफ से जो है कुछ हेल्प मिल सकती है, तजर्बा मिल सकता है। पता जो PMLN के उम्मीदवार हैं बिलाल अज़हर कियानी, वो बिल्कुल नए हैं यहाँ पे। तो देखना ही होगा कि 2024 के इलेक्शन में कौन सा उम्मीदवार जो है वो यहाँ से जीत पाता है। अगर बात की जाए 2018 के इलेक्शन की, तो 2018 के इलेक्शन में यहाँ पे नून लीग के चौधरी नदीम खादम जो है वो हार गए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त उम्मीदवार थे यहाँ पे चौधरी फराह अल्ताफ़, वो उनसे हार गए थे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास थी ये सीट NA 60 2018 में। और जो चौधरी फराह अल्ताफ़ थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने तकरीबन 1,13,000 के इर्द गिर्द वोट हासिल किए, जबकि उनके मद्दे मुकाबल नून लीग के जो उम्मीदवार थे उन्होंने तकरीबन 1,06,000 के राउंड अबाउट वोट हासिल किए। ये जो पुराने उम्मीदवार थे इस हल्के से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने 2018 में सीट जीती थी, वो मुनहरफ हो गए और वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में चले गए। तो अब देखना ये है कि यहाँ पे अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी 2018 की सीट को बरकरार रख पाती है, या फिर नून लीग दोबारा से इस सीट के ऊपर अपना उम्मीदवार जो है वो जिताने में कामयाब होती है। अब आते हैं NA 61 की तरफ। NA 61 जो है ये झेलम की तहसील झेलम और तहसील पिंड दाद खान पर मुश्तमिल है। इसके अलावा झेलम सिटी और जलालपुर शरीफ वगैरह का भी जो इलाका है वो भी इस हलके में आता है। और यहाँ पे जो मेन मुकाबला है वो है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कर्नल रिटायर शौकत मिर्ज़ा और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के चौधरी फराह अल्ताफ़। ये वही चौधरी फराह अल्ताफ़ हैं
جنہوں نے 2018 کا الیکشن پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر NA-60 سے 2018 میں جیتا تھا، لیکن بعد میں وہ منحرف ارکان میں شامل ہو گئے تھے، تو مسلم لیگ نون نے ان کو یہاں پہ NA-61 میں ایڈجسٹ کیا ہے۔ اور اگر بات کی جائے 2018 کے الیکشن کی، تو 2018 کے الیکشن میں یہاں سے فؤاد چودھری جیتے تھے، جو کہ اس وقت عدالت میں مختلف کیسز کا سامنا کر رہے ہیں، اور انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی میں بھی شمولیت کا اعلان کیا تھا شروع میں۔ اور دوسرے نمبر پہ آئے تھے اس وقت مسلم لیگ نون کے امیدوار تھے راجہ مطلوب مہدی۔ راجہ مطلوب مہدی جو ہے وہ نوابزادہ راجہ اقبال کے بیٹے ہیں، اور نوابزادہ راجہ اقبال کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے 1988 سے لے کر 2016 تک اپنی وفات تک جو ہے یہاں سے یہ سیٹ جو ہے وہ جیتے آئے ہیں، لیکن 2016 میں جب ان کی وفات ہوئی، پھر ان کا بیٹا راجہ مطلوب مہدی ان کو مسلم لیگ نون کی طرف سے ٹکٹ دیا گیا۔ خیر وہ ضمنی الیکشن میں جیت گئے، لیکن پھر 2018 کا جو الیکشن ہوا اس میں ان کے بیٹے جو ہیں راجہ مطلوب مہدی وہ ہار گئے تھے، اور فؤاد چودھری جو ہے وہ جیت گیا تھا۔ جبکہ اب 2024 میں مسلم لیگ نون نے یہاں پہ راجہ مطلوب مہدی کو ٹکٹ دینے کی بجائے PTI کے منحرف رکن چودھری فرح الطاف کو جو ہے وہ ٹکٹ دے دیا۔ تو اس کے بعد جو راجہ مطلوب مہدی تھے، جو کہ 2018 میں دوسرے نمبر پہ آئے تھے PTI کے امیدوار فؤاد چودھری کے مقابلے میں، تو انہوں نے اب اپنے بھائی راجہ طالب مہدی کو یہاں پہ کھڑا کر دیا، اور وہ آزادانہ حیثیت سے الیکشن لڑیں گے 2024 میں۔ تو اس طرح سے وہ مسلم لیگ نون کا جو ووٹ بینک ہے اس کو وہ تقسیم کر دیں گے، جس کا جو ایڈوانٹیج ہے وہ الٹیمیٹلی PTI کے امیدوار کرنل ریٹائر شوکت مرزا کو ہوگا۔ اور 2018 کے اگر ووٹوں کی بات کریں تو فؤاد چودھری نے 2018 میں 93,000 کے ارد گرد ووٹ حاصل کیے تھے، جبکہ نون لیگ کے مطلوب مہدی نے 83,000 کے ارد گرد ووٹ حاصل کیے تھے۔ اب آتے ہیں جی PP 24 میں، پنجاب اسمبلی میں جیلم کی 3 سیٹوں کی طرف۔ تو PP 24 جو ہے یہ تحصیل سواہا اور تحصیل دینا سٹی اور ڈوملی کے علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں پہ جو مقابلہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے رفت زیدی اور استحکام پاکستان پارٹی کے اویس خالد کے درمیان۔ اور یہاں کے اگر 2018 کی بات کی جائے تو راجہ یاور جو ہیں وہ 2018 میں PTI کی طرف سے یہاں جیتے تھے، لیکن 2024 میں وہ PTI کو چھوڑ گئے اور وہ استحکام پاکستان پارٹی میں چلے گئے، اور نون لیگ نے جو ہے یہاں پہ اپنا امیدوار کھڑا نہیں کیا، کیونکہ نون لیگ نے استحکام پاکستان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہے PP 24 میں۔ اور اگر بات کی جائے PP 25 کی، تو PP 25 جو ہے یہ تحصیل جیلم اور تحصیل دینا کے علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں پہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار ہیں چودھری ندیم خادم، اور پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں یاسر قریشی۔ اور 2018 کی اگر بات کی جائے تو 2018 میں یہاں PTI کے امیدوار چودھری ظفر اقبال جو ہیں وہ جیتے تھے، اور ان کے مقابلے میں نون لیگ کے لال حسین جو ہے وہ ہار گئے تھے۔ تو اب 2024 میں یہ دیکھنا ہوگا کہ یہاں پہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اپنی سیٹ کو ریٹین کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، یا پھر مسلم لیگ نون کے نمائندے جیت درج کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ PP 26 کی اگر بات کی جائے تو یہ جو تحصیل ہے یہ جیلم اور تحصیل پنڈ داد خان کے علاقوں پر مشتمل ہے۔ یہاں پہ PTI کے ہیں جی بریگیڈیئر ریٹائر مشتاق، اور ان کا مقابلہ ہے مسلم لیگ نون کے چودھری ناصر محمود سے۔ اور 2018 کی اگر بات کی جائے تو 2018 میں فؤاد چودھری نے NA-61 کے ساتھ ساتھ PP 26 سے بھی جو ہے ون کیا تھا، لیکن بعد میں انہوں نے یہ سیٹ جو ہے وہ چھوڑ دی اور نیشنل اسمبلی کی سیٹ اپنے پاس رکھی۔ اور پھر جب ضمنی الیکشن ہوا تو یہاں پہ حاجی ناصر جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو لازمی لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ خدا حافظ۔